जुनैद, एक और चीज़ भी, अगर मसाइल ना हो आपकी ज़िंदगी में, ज़िंदगी की कठिनाइयाँ ना हो, तो जो कामयाबी मिलती है उसका मज़ा भी महसूस एग्जैक्टली लेकिन जो ऐसे लोग जो फलाई काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को मुश्किलात से निकाल के जो बीच मंझदार फंसे हुए होते हैं, उन्हें उनकी सलाहियतों को निखारने में मदद देते हैं। उन्हीं में से एक नुमाया किरदार अदा कर रही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फसा साहिबा, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, ट्रस्टी हैं MS चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन की। आपको वेलकम कहेंगे डॉक्टर साहिबा। और जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है मुस्तफ़िया शरीफ के नाम से, एक तो बताइएगा कि इसका क़याम कब से अमल में लाया गया था, क्या क्या खिदमात आप सर अंजाम दे रहे हैं और कितनी सक्सेस स्टोरीज़ अब तक आप क्रिएट कर चुके हैं पाकिस्तान में? सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, और आप लोगों का शुक्रिया कि आपने मुझे, और अलवी साहब का शुक्रिया कि मुझे दावत दी, यहाँ अपने आप को एक्सप्रेस करने की एक मौका फराहम किया। सक्सेस स्टोरीज़ तो बहुत ज़्यादा है, डेली हम इतने लोगों से मिलते हैं, डेली कोई ना कोई स्टोरी मिलती है। और इसका जो क़याम है ये 2008 से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के करम से और नाम मुस्तफ़ा से हम जुड़ गए। यही सबसे बड़ी एज अ मुसलमान हमारी अचीवमेंट है। बरकत पड़ गई ना, और मकसद भी नेक है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, इसका आगाज़ आपने किसी ऐसी चीज़ से, किसी ऐसे वाक़े से इंस्पायर होकर शुरू किया कि इन लोगों को जो कि मुश्किलात में घिरे हुए हैं, उनकी मदद करना, उनके लिए खड़े होना, उनका बाजू बनना और उनको उससे निकाल के एक नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ लाना, ये किस तरह से इसका आगाज़ हुआ? अभी आप वो देख रहे हैं सामने मेरे ये बेटे बैठे हुए हैं, ही इज़ 25 ईयर्स ओल्ड। तो मैं तो UK में रहती हूँ और वैसे भी पीछे से भी हम एक प्रिविलेज फैमिली से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो लेकिन जब इतनी सारी सहूलतों के बावजूद मुझे फ़ील हुआ कि मुझे कितनी हार्डशिप्स फेस करनी पड़ रही हैं। तो हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में, स्पेशली पाकिस्तान इज़ हम बेसिक नीड्स भी प्रोवाइड नहीं बिल्कुल, हम जहाँ भी चले जाएं हम पाकिस्तानी हैं, हमारी 50 नस्लें भी हो जाए, हमारे खून में शामिल है, हमारे खून में शामिल है। तो वो फिर यही सोचा कि पाकिस्तान में इस तरह के बच्चे और फिर जो लोग मुश्किलात में घिरे हुए हैं उनके लिए कुछ करना चाहिए। यूँ तो मेरी फैमिली शुरू से ही, मेरे नाना, दादा, अम्मी वगैरह, मेरे फादर जो हैं वो ये सब, हमारे घर में काइंड ऑफ अ कॉफ़ी मॉर्निंग चल रही होती थी। तंदूर पे 20-25 औरतें सुबह को आके रोटी बनाती थी, आफ्टरनून में फ्री में आके खाने लेके जाती थी। और जिस तरह डॉक्टर साहब आप कह रही हैं ना कि वहाँ पे बाहर UK में तो गवर्नमेंट ओन कर लेती है ना, यहाँ पे तो कोई पुरसाने हाल नहीं होता, ऐसे पेरेंट्स का भी, ऐसे बच्चों का भी। बिल्कुल बिल्कुल। तो इसी चीज़ को सोच के फिर मैंने सोचा कि क्यों ना इसको एक, मतलब हमारे जो बड़े कर रहे थे वो तो वैसे ही घर से ही कर रहे थे, लेकिन इसको एक ऑर्गेनाइज वे में, रजिस्टर्ड चैरिटी फिर हमने इसको करवाया UK में। और आपको पता है UK में रजिस्टर हो तो फिर ऑल ओवर द वर्ल्ड आप काम कर सकते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 21 कंट्रीज़ में काम कर रहे हैं। ज़बरदस्त, माशाल्लाह। अच्छा, पाकिस्तान में आपको किस तरह की डिफ़िकल्टीज़ पेश आई और यहाँ पर आपको क्या चैलेंजेस रहे, किस तरह की आपने इमदाद यहाँ पर दी, किस तरह से लोगों को ग्रूम किया, उन मुश्किलात से निकाला? क्योंकि दीगर ममालिक की निस्बत यहाँ पर मसाइल कुछ और हैं। यहाँ पर तो बुनियादी सहूलियात जिनकी जुनैद भी बात करें वो भी मुयस्सर नहीं है। जी बिल्कुल। स्पेशली अगर मैं स्पेशल जो नीड्स बच्चे हैं उनकी तरफ देखूं तो लोग हमारे यहाँ ऐसे बच्चों को छुपाते हैं कि शायद कोई माँ बाप ने गुनाह कर दिया या कोई बड़े ने गुनाह कर दिया इसलिए ऐसा बच्चा, हालांकि ये बच्चे ज़्यादा रहमत हैं, ज़्यादा बाइस बरकत हैं और ज़्यादा आपको अल्लाह के करीब लेके जाते हैं, आपके दिल को और ज़्यादा सॉफ्ट कर देते हैं। तो ऐसे बच्चों को बाहर निकालना, अभी भी हमारे पास इस वक्त जिस स्कूल को हम सपोर्ट करें उसमें ऑटिस्टिक बच्चे हैं, फिर उसके अलावा डाउन सिंड्रोम के बच्चे हैं। तो हमें पेरेंट्स को कन्विंस करने में थोड़ा सा टाइम लगता है कि आप ऐसे बच्चों को बाहर लेके आएँ और निगलेक्ट करने की अवेयरनेस फैलानी। डॉक्टर साहब आप यकीनी तौर पे फैला भी रहे हैं, वो कितनी ज़रूरी है? पेरेंट्स जो कि ऐसे आजमाइश का शिकार होते हैं वो पहले तो ढूंढते रहते हैं कोई प्लेटफॉर्म कि अपने बच्चों को कहाँ एडमिट करवाएं, क्योंकि वो सारी फैसिलिटीज़, मैं ऐसे बहुत सी फैमिलीज़ को जानता हूँ जो बाहर से आए हैं यहाँ पाकिस्तान और वो परेशान हो जाते हैं और फिर वो वापस जाने के लिए कोशिश करते रहते हैं, लेकिन मजबूरी की वजह से नहीं जा पाते। तो उनके लिए भी आगाही बताइएगा कि ये आपका जो इदारा है कहाँ पर कितने कैंपसेस हैं, क्या क्या फैसिलिटीज़, किस तरह से बच्चों की तरबियत की जा रही है, उन्हें ग्रूम किया जा रहा है? फ़िलहाल तो हम यूँ तो मुख्तलिफ़ जगहों पे हम मुख्तलिफ स्कूल्स में थोड़ा थोड़ा सपोर्ट कर रहे हैं। हम जो खुद ऑन कर रहे थे, चित्राल में एक स्कूल, प्राइवेट स्कूल्स हैं, सरकारी हैं? ये प्राइवेट स्कूल को ज़्यादा हम कर रहे हैं। तो उसमें ही हमारी ये कोशिश होती है कि कुछ ऐसे बच्चों को फैसिलिटेट कर दिया जाए
تاکہ ان کی فیس ان کے اخراجات پھر ہم دے دیتے ہیں، اور ان کی جو بھی جیسے تھراپیز کی کاسٹ وغیرہ ہے وہ ہم پھر کور کرتے ہیں۔ فیکلٹی ہے اچھا، آپ ہیڈ پمپس وغیرہ، فلٹریشن پلانٹس وغیرہ یہ بھی دیگر گاؤں دیہاتوں میں آپ نے جا کر لگوائے ہیں جہاں پر پانی کی صاف پینے کی سہولت دستیاب نہیں تھی، وہاں کے لوگوں کے کیا تاثرات تھے اس کے بعد؟ کیونکہ ظاہر ہے ان کے لیے تو یہ ایک نعمت سے کم نہیں ہے کہ ان کو پانی دستیاب ہو جائے، اور پھر آپ نے تو ایک اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہو گئے، آپ نے اور ثواب کما لیا، تو وہ واقعہ بھی اس طرح کا بتائیے گا۔ جی بلکہ کل ہی میں گئی تھی، کیونکہ میں لاہور آ رہی تھی تو راستے میں کھاریاں میں ہم نے جو ایف جی اسکول ہے جس میں آئی تھنک 1200 یا 1300 بچیاں پڑھتی ہیں، تو اس کو وزٹ کیا، کیونکہ اس میں ہم نے واٹر فلٹریشن پلانٹ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کولر سسٹم جو ہوتا ہے نا چلر پلانٹ بھی لگوایا۔ اچھا، تو وہ ہیڈ ٹیچر اور جو ٹیچرز تھیں وہ اتنی وہ دعائیں دے رہے ہوں گے آپ کو، یقینی بہت زیادہ دعائیں دے رہے تھے، دے ور ان ٹیئرز کہ آپ نے ہمارے لیے یہ اتنا پانی، یہاں پہ گندا پانی تھا اور بچیاں بیمار ہو رہی تھیں اور کافی زیادہ پرابلم تھی، تو آپ نے بہت زیادہ ایک سپورٹ کیا، اٹس امیزنگ فیلنگ۔ اچھا، آپ کو سپورٹ ہے گورنمنٹ کی طرف سے یا کچھ اور مہیر حضرات کی جانب سے، یا پھر یہ خود آپ والنٹیئرلی یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، والنٹیئرز آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ بلکہ اگر کوئی کرنا چاہے سپورٹ تو نمبر ہے، کوئی پلیٹ فارم ہے، کوئی ویب سائٹ ہے تو وہ بھی بتائیے تاکہ لوگ آپ سے رابطہ بھی کریں، اور کیا سپورٹ ابھی تک ہو بھی رہی ہے؟ جی پاکستان کی گورنمنٹ کی طرف سے تو کچھ نہیں ہے سپورٹ ہمیں ہو رہی۔ یو کے میں چونکہ ہم کچھ پروجیکٹس کرتے ہیں جس کی فنڈنگ ہمیں مانچسٹر سٹی کونسل سے، اسپورٹس آف انگلینڈ سے، لاٹری فنڈنگ اور اس طرح کی مطلب کچھ چیزوں سے ہمیں فنڈنگ ملتی ہے جو کہ یو کے لیے ہوتی ہے۔ یوں ہم نے پروجیکٹ تو یو این کے ساتھ بھی کیے ہیں، اور وہ ریسرچ بیس کائنڈ آف تھے، وہ فنڈنگ بیس نہیں تھے۔ جہاں تک آپ نے کہا تو یہ زیادہ تر مخیر حضرات ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، ہمارے والنٹیئرز کرتے ہیں، ہماری اپنی فیملی میں خود ہمارا بزنس ہے تو اس کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ ہم فنڈ کرتے ہیں الحمدللہ۔ اور آپ اکیلی اس کے لیے کام کر رہی ہیں؟ آپ کے باقی فیملی ممبرز، آپ نے بتایا کہ آپ کے بیٹے آپ کے ساتھ آئے ہیں، وہ بھی آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ میرا بیٹا تو اسپیشل نیڈ ہے، ہی کانٹ ٹاک، وہ از لائک اے بیبی، اس کی بیسک نیڈز بھی مجھے دیکھنی پڑتی ہیں، لیکن میری اسی وجہ سے ان بچوں کو کیٹر کرنے کا سوچا، ان بچوں کے لیے کچھ کرنے کا سوچا۔ میں یہی آپ سے جاننا چاہ رہی تھی کہ کوئی ایسا واقعہ گزرا، کوئی ایسی انسپریشن تھی آپ کے ساتھ جس کی وجہ سے آپ نے یہ انیشیٹو لیا کہ ان بچوں کے لیے کام کرنا؟ بالکل بالکل، مائی سن از دا گڈ ریزن۔ ماشاءاللہ، جی انہی کی اللہ تعالیٰ آپ کی تمام ایفرٹس کو قبول فرمائے۔ اچھا، میں یہ بھی جاننا چاہوں گا ڈاکٹر صاحبہ کہ جو فیکلٹی ہوتی ہے وہ بھی اسے خاص ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے ایسے بچوں کو ٹریٹ کرنے کے لیے، ان کی تھراپیز کے لیے، انہیں پڑھانے کے لیے، وہ کتنا چیلنجنگ ہوتا ہے اور کس طرح سے تلاش کرتے ہیں ایسے فیکلٹی ممبرس کو آپ؟ اچھا، ایک تو میں ویب سائٹ ذرا بتا دیتی جی ضرور بتائیے۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.m for mother, s for sugar, charity.org۔ بالکل ٹھیک۔ سو mscharity.org۔ رابطہ کرنا چاہے بچوں کے لیے یا چیریٹی دینا چاہے تو اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بالکل، اور یہ مخیر حضرات کی مدد کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ بالکل۔ دوسرا جو آپ نے ابھی سیکنڈ سوال کیا کہ ہم کیسے ڈھونڈتے ہیں، ہماری آرگنائزیشن بہت واسٹ لیول پہ پروجیکٹ کر رہی ہے، ہم صرف وہ سمپل اسکول کھول کے 2-4 بچوں کو پڑھانے والا کام نہیں کرے۔ ماشاءاللہ ہماری جو ابھی ہم نے پچھلے سال جو 2024 میں مختلف کورسز کروائے تھے وہ ورلڈ لیول پہ تھے، 7 کنٹریز سے لوگوں نے اس کو جوائن کیا تھا، جس میں 150 پاکستان کی ڈفرینٹ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نے ہمیں جوائن کیا۔ آل اوور دا ورلڈ آپ کام کر رہے ہیں؟ جی آل اوور دا ورلڈ کام کر رہے ہیں الحمدللہ۔ ابھی پرسوں بھی ہم نے یہاں پہ پلانٹیشن کی، قائد اعظم یونیورسٹی میں مجھے بلایا گیا، تو ہم مطلب گلوبل لیول پہ کام کر رہے ہیں، اور سب سے زیادہ فوکس جو ہے وہ اویئرنیس پہ ہے، کیونکہ اویئرنیس ہوتی ہے تو لوگوں کے اندر جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے، اس کو اس طریقے سے حل کیا جائے۔ زبردست، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کے آنے کا، اور جس طرح سے آپ کام کر رہی ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ترقی دے اس میں، اور